हम यरूशलेम सिटी के बारे में पार्ट फर्स्ट में बात कर रहे थे। अब आगे। मुसलमान के लिए मस्जिद अल अक्सा तीसरा होली प्लेस है, यानी मक्का मदीना के बाद यही तीसरी पाक मस्जिद माना जाता है। इसके अलावा मुसलमानों के लिए ये पहला किबला है। काबे से पहले मुसलमान इसी मस्जिद की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ा करते थे। मुसलमानों के हिसाब से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज के सफ़र पर गए थे तब यहीं से गए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे बहुत सारे नबियों ने नमाज़ पढ़ी थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ साथ बहुत से नबियों की कब्र मुबारक भी यहीं मौजूद है, इसलिए इस शहर की वैल्यू बढ़ जाती है। शायद इसी वजह से पिछले कुछ अरसों में मुसलमान और ईसाइयों की में जंगें होती रहती थीं। इसके ये जंग कई सालों से चलती आई हैं और इसे पाने के लिए आज भी जंग हो रही है। फ़र्क इतना है कि इस ज़माने में जंग करने वाले लोग यहूदी हैं, पहले के ज़माने में जंग करने वाले लोग ईसाई थे। चलिए जानते हैं इसकी शुरुआत कैसे हुई। जानकारों के मुताबिक ये बात साबित हो चुकी है कि ये शहर आज से 7000 साल पहले से ये शहर आबाद था। हिस्ट्री के हिसाब से दर्ज करें तो सबसे पहले इस शहर को दाऊद अलैहिस्सलाम ने हासिल किया था, जिनको यहूदी और ईसाई रिलीजन के लोग डेविड कहते हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम इस शहर को हासिल करने के बाद इसे इस्लाम की कैपिटल बनाया था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस शहर पर लगभग 33 साल तक राज किया। उसके बाद ये हुकूमत उनके बेटे यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास चली गई थी। वही सुलेमान अलैहिस्सलाम जिनको यूरोप में सुलोमुन के नाम से भी जाना जाता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हैकल सुलेमानी नाम की मशहूर बिल्डिंग को जिन्नातों से बनवाया था, जिसके अंदर ताबूत सकीना को रखा गया था। ताबूत सकीना एक ऐसा संदूक है, एक ऐसा बक्सा हुआ करता था जो ख़ास हुआ करता था। इस संदूक के अंदर पुराने गुजरे हुए बहुत सारे नबियों के तबारुकात रखा करते थे, जैसे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की लाठी, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इंतकाल के कई साल बाद यहूदियों की सबसे बड़ी बर्बादी उस वक्त शुरू हुई जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से लगभग 600 साल पहले बाबुल के रहने वाले एक ज़ालिम बादशाह जिसका नाम बख्ते नज़र था, उसकी यहूदियों से बहुत सख्त दुश्मनी थी। उसी दुश्मनी के चलते लोगों पर यरूशलेम में ऐसा हमला किया कि शहर को पूरी तरह से तबाह कर दिया। मशहूर हैकल सुलेमानी जिसको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों से बनवाया था, उसको भी पूरी तरह से गिरा दिया। उनके अंदर रखी ताबूत सकीना कहाँ गायब हो गई उसका पता आज तक नहीं चल सका। हैकल सुलेमानी के गिरने के बाद बस एक दीवार ही बच गई थी जिस पर आज यहूदी रोते हैं, जिसे वेस्टर्न वॉल या दीवार गिरिया भी कहा जाता है। जिस पार्ट फर्स्ट में आपने वीडियो में उस दीवार की तस्वीर देखी होगी। कुछ दिन बाद साइरस द ग्रेट ने इस शहर पर हमला कर दिया और जो यहूदी कैद में थे उनको आज़ाद भी करा दिया। साइरस द ग्रेट ने हैकल सुलेमानी को दोबारा भी बनवा दिया। उसके बाद कुछ साल बाद रोमन सल्तनत ने यरूशलेम शहर पर हमला कर दिया। रोमन शहंशाह टाइटस जब इस शहर में आया, उसकी फ़ौज ने पूरे शहर में आग लगा दी और हैकल सुलेमानी नाम की इमारत को भी पूरी तरह बर्बाद कर दिया। वक्त बीतता गया। कुछ दिनों बाद यहूदियों ने बगावत कर दी तो शहंशाह ने गुस्से में आकर पूरे शहर पर हल चलवा दिया। एक एक यहूदी को बाज़ार में ले जाकर गुलाम बनाकर बेच दिया गया। यह शहर कई सालों तक वीरान रहा। फिर 668 ईस्वी में मुसलमानों के दूसरे खलीफा उमर बिन ख़त्ताब ने इस शहर को जीत लिया था। एक लंबे वक्त से ये शहर मुसलमानों के ही अंडर में रहा। कुछ दिन बाद ईसाई फ़ौज इस शहर को हासिल करने में कामयाब हो गई थी। कुछ दिन बाद सलाहुद्दीन अय्यूबी ने बचपन से ही इस बात की कसम खा रखी थी वो हर हाल में इस शहर को ईसाइयों से दोबारा हासिल करके रहेंगे। आखिरकार सन 1187 में सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस शहर को फ़तह कर लिया था। इसके बाद भी इस शहर को पाने के लिए कई जंगें लड़ी गईं। ईसाइयों और मुसलमान के बीच ईसाई लोग मुसलमानों से नहीं छीन सके। इस शहर को 600-700 सालों तक ये शहर मुसलमान के अंडर में रहा।
1517 میں اس شہر کو سلطنت عثمانیہ کے طاقتور سلطان یعنی سلیم اول نے فتح کر کے اپنی سلطنت میں شامل کر لیا۔ پھر 1517 سے لے کر 1917 تک یہ شہر سلطنت عثمانیہ کے انڈر میں رہا تھا۔ اس دور میں سلطنت عثمانیہ یعنی اوٹومن ایمپائر نے بڑی تیزی سے اس شہر کو ڈیولپ کیا۔ 1917 میں آخرکار برٹش ایمپائر نے اس حصے یعنی فلسطین پر قبضہ کر لیا۔ پھر برٹش ایمپائر نے دور دور سے یہودیوں کو بلا کر بسایا۔ 1947 میں یونائٹڈ نیشنل کی طرف سے اس بٹوارے کو منظوری دے دی گئی، جس کے حساب سے آدھا فلسطین یہودیوں کو دیا جانا تھا اور آدھا فلسطین فلسطینیوں کو دینا تھا۔ اس کے بعد آخرکار 1948 میں اسرائیل دیش کا اعلان بھی کروا دیا گیا۔ اس اعلان کے ساتھ ساتھ نہ صرف فلسطین 2 ٹکڑوں میں بانٹا گیا بلکہ یروشلم شہر کو بھی 2 ٹکڑوں میں بانٹ دیا گیا۔ اب باقی عرب دیشوں نے دیکھا کہ ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے تو فلسطین کے 2 ٹکڑوں میں بانٹ دیا گیا ہے، تو انہوں نے اسرائیل کے خلاف جنگ کا اعلان بھی کر دیا گیا۔ مگر اسرائیل کے ساتھ یورپین مدد ہونے کی وجہ سے عرب دیش اس جنگ کو جیت نہ سکا۔ اسی دوران اسرائیل کے یروشلم کے باقی بچے حصے کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا۔ 1947 میں یونائٹڈ کنگڈم کی طرف سے کیے گئے بٹوارے کو لے کر سبھی دیش اسرائیل کو لے کر یروشلم پر قبضے کو غلط مانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اسرائیل نے پورے یروشلم پر قبضہ کر رکھا ہے اور فلسطین کے کچھ حصوں پر بھی قبضہ کر رکھا ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھا کہ ویسے ہی اسرائیل پر حملہ ہوا، سارے کے سارے کفار اکٹھا ہونا شروع ہو گئے۔ کفاروں کے دلوں پر مسلمان کے خلاف کوٹ کوٹ کر دشمنی بھری ہوئی ہے۔ اب ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ سارے مسلمان ایک ہو جائیں اور کفاروں کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں، کیونکہ یہودی نہ صرف فلسطین پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں بلکہ مسجد اقصیٰ کو شہید کر کے 3rd ٹیمپل یعنی ہیکل سلیمانی کو دوبارہ بنانا چاہتے ہیں۔ اب مسلمان کو کلمہ لا الہ الا اللہ کے ناطے ایک ہونا ہوگا۔ جب کافر ایک ہو سکتے ہیں تو مسلمان ایک کیوں نہیں ہو سکتے؟ ضرورت ہمیں ایک جٹ ہو کر کھڑے ہونے کی۔ فلسطین کے مسلمان کیسے اسلام کے لیے اپنی جان کی پرواہ کیے بنا لڑ رہے ہیں؟ غزہ کے بچوں کو کیسے خون بہتے ہوئے دیکھتے ہوں گے، کیسے بمباری ہوتی ہے، ان کے گھر تباہ ہو گئے، اسپتال تباہ ہو گئے، ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، دوائیاں نہیں ہیں، لیکن ان کے حوصلے کم نہیں ہوئے ہیں۔ اللہ بھی اوپر سے دیکھ رہا ہے۔ بچوں کے خون کو دیکھ کر اللہ کو غصہ نہیں آتا ہوگا، لیکن اللہ میں حلم بہت۔ ہم مسلمان اللہ سے فلسطین کے لیے دعا تو کر ہی سکتے ہیں۔ اے اللہ، فلسطین کے معصوم لوگوں کی حفاظت فرما۔ وہ ظلم اور ستم کے شکار ہوئے ہیں، انہیں صبر اور ہمت عطا فرما۔ ان کے شہیدوں کو جنت کا اعلیٰ مقام عطا فرما۔ گھائلوں کو شفا دے۔ یا اللہ، ظالموں کو نیست و نابود کر دے۔ فلسطین میں امن اور انصاف قائم کر دے۔ یا اللہ، فلسطین کے مسلمانوں کو بھی خوشیاں عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیں وہ وقار دے، اسلام کو پھر سے عروج عطا کر۔ مسلمانی حکومتوں کو غیرت ایمانی اور جذبہ جہاد عطا کر۔ یا اللہ، فلسطین کو آزادی دے دے۔ یا اللہ، ان پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ، ہر خیر، رحمت، راحت ان کی جھولی میں ڈال دے۔ یا اللہ، اپنے کرم سے امن کی بہاریں پیدا کر دے۔ اے میرے اللہ، تو جانتا ہے اس وقت مسلمانوں کے حالات کیا ہے۔ مسلمان کمزور ہے مگر ان کا اللہ کمزور نہیں ہے۔ اے اللہ، فلسطین کے مسلمانوں پر ظالموں کا ظلم سے ان کو بچا دے۔ اے اللہ، تو جانتا ہے مولا، ان کے گھر تباہ ہو گئے ہیں، ان کی بستیاں تباہ ہو گئی ہیں، ننھے ننھے بچوں کے خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، جوان بیٹیاں بیوہ ہو گئی ہیں، مولا وہ گھر سے بے گھر ہو گئے ہیں، مولا وہ بے چھت ہو گئے ہیں۔ اے اللہ، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے اللہ، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے اللہ، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔